अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये जो वारदात, ये जो एक वाक़या है, ये जो मैं आपको बताने लगी, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। और इसमें वीडियो के आखिर में मैं एक बहुत ही अहम बात आप लोगों से करूँगी, क्योंकि हमारे माशरे में बहुत पुराने वक्त से ये सब कुछ चला आ रहा है और आज भी चीज़ें कुछ हद तक बेहतर हैं, लेकिन उस तरह से जितनी होनी चाहिए थी। ये वाक़या पेश आया है ज़िला सक्खर की तहसील रोहड़ी के गांव में। वहाँ पे एक ख़ातून हैं फिरदौस शेख, जिनको उनके शोहर ने कत्ल कर दिया। ये जो वारदात है, ये जो वाक़या है, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और इस वाक़ये में आप लोग हैरान होंगे कत्ल की वजह सुन के। फिरदौस शेख जो हैं, ये अपने ख़ानदान में सबसे छोटी बहन थीं और 3 भाइयों की इकलौती बहन थी। फिरदौस शेख के भाई ने शुएब शेख के मुताबिक वो कहते हैं कि तकरीबन 9 साल कबल हमारी बहन ने मुनव्वर से, जो उनका शोहर है, उससे उनका रब्ता हुआ और दोनों ने वालिदैन की रज़ामंदी के बग़ैर भागकर कोर्ट मैरिज कर ली। जब कोर्ट मैरिज की तो ख़ानदान वालों ने ताल्लुक़ और वास्ता जो था वो ख़त्म कर दिया। मुनव्वर और फिरदौस के 3 बच्चे भी हैं। जब वालिदैन की मर्ज़ी के बग़ैर फिरदौस और मुनव्वर ने शादी कर ली तो घर वाले नाराज़ हो गए और राब्ते जो थे वो ख़त्म हो गए। अब ये जो राब्ते थे ये तकरीबन 9 साल जो थे ये बंद रहे, आपस में कोई राब्ता नहीं था। लेकिन यहाँ पे फिरदौस का भाई ये बताता है कि हमारी बहन जो थी, हमारा उससे कोई राब्ता नहीं था, लेकिन हमें इत्तला मिलती रहती थी, ख़बर मिलती रहती थी कि मेरी बहन के साथ मुनव्वर का जो एक रवैया है वो अच्छा नहीं है। लेकिन वो कहते हैं हमने कुछ नहीं किया। हमने कहा कि जिस तरह के वादे कस्में उसने उठाई थी और जिस तरह से इन्होंने भाग के शादी की, सब लोगों को अपने ख़िलाफ़ किया, तो मुनव्वर उसका बहुत ख्याल रखेगा और उसके जो सारी ज़रूरियात हैं उनको पूरा करेगा। लेकिन वो कहते हैं ऐसा नहीं हुआ। अब असल वाक़या क्या हुआ कि जब इस शादी से उनके 3 बच्चे भी हुए। मुनव्वर जो था वो माल मवेशी का काम करता था और बहुत अच्छा वेल सेटल्ड काम था उसका ये। शुएब शेख कहता है कि उनके पास उनकी बहन के शौहर की जानिब से बहन पर तशद्दुद की शिकायत काफ़ी ज़्यादा आती थी, लेकिन उन्होंने ख़ुद को इस मामले से लाताल्लुक़ रखा कि अब वो ख़ुद भुगते उसने जो काम किया है। हमारे माशरे में आप इर्द-गिर्द देखें, यही तो होता है कि अगर इसने ये किया है तो फिर ये भुगते, ये फेस करे। इसने अपने सर मुंह पे किया है तो फिर ये इसके नसीब में है और ये खुद देखे। अब आगे सुने कि होता क्या है। इस खातून को, फिरदौस शेख को, इसके शौहर ने कितना बेरहमी से कत्ल किया। फिर आप वजह सुनिएगा और वो वजह सुन के आप इंतहाई हैरान रह जाएंगे। पुलिस कहती है कि उसे फिरदौस की तशद्दुद ज़दा लाश एक घर के सहन से रिल्ली में लिपटी हुई मिली, जिस पर सरकार की मुद्दत में कत्ल का मुकदमा भी दायर किया गया है। सहन के जो मट्टी खोद के दफन कर दिया इस शख्स ने। अब इसका भाई, फिरदौस का भाई बताता है कि मुझे मेरी बहन के कत्ल, वो कहते हैं हमें मालूम नहीं था कि मेरी बहन का कत्ल हो चुका है, लेकिन हमसायों की जानिब से हमें इत्तला मिलती रही। मुझे उन्होंने, पड़ोसियों ने बताया कि हो सकता है, हमें ऐसा लगता है कि आपकी बहन को शायद मुनव्वर ने कत्ल कर दिया है। और क्योंकि घर में कुछ इस तरह की मशकूक हरकतें सामने आई हैं, गोली लगने का वाक़या जो है, आवाज़ उसकी हमने सुनी है और बच्चे भी घर पे मौजूद नहीं हैं, तो आप आएँ, देखें, चेक करें। फिर दूसरा वो कहते हैं कि अब पड़ोसियों ने ही पुलिस को भी इत्तला दी और जब पुलिस को इत्तला दी गई, पुलिस पहुँचती है घर और जब उसकी खुदाई शुरू करती है सहन में, जहाँ पे इस मुनव्वर ने फिरदौस शेख को दफन कर दिया, वहाँ से इसकी डेड बॉडी मिलती है। 24 अक्टूबर को इसने मुनव्वर ने 29 साला बीवी फिरदौस शेख को कत्ल किया और लाश घर में छुपा दी। इन्होंने मज़ीद कहा कि जब घर में ताज़ा मिट्टी निकली हुई थी, उस जगह पर मिट्टी को हटाया तो फिरदौस की लाश बरामद हुई। अब जब इसकी डेड बॉडी निकाली गई तो उसने सब्ज़ रंग की कमीज़ जिस पर फूल बने हुए थे और जर्द रंग की शलवार पहन रखी थी। नाक के करीब एक गोली लगी हुई थी जो सर से पार हो गई थी। सर, गर्दन, पेशानी पर गहरे ज़ख्म थे। शुएब शेख ने मज़ीद बताया कि वो अपनी बहन के कत्ल की FIR ख़ुद दर्ज करवाना चाहते थे, लेकिन हुकाम ने उनसे कहा कि आप इस वक्त सदमे में हैं, लाश ले जाएं, फिर मुकदमा दायर करेंगे।
شعیب نے مزید بتایا فردوس کے بھائی نے کہ مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست بھی دائر کی تھی۔ ملزم اپنے حیران کن انکشاف کرتا ہے کہ اس نے قتل کیا کیوں اور کیا کیسے۔ یہاں پہ ملزم کہتا ہے کہ اس کا ارادہ یہ تھا کہ اس نے فردوس کو قتل تو کر دیا، اس کے بعد اس کا یہ ارادہ تھا وہ اس کی ڈیڈ باڈی گھر میں نہیں رکھے گا بلکہ یہاں سے غائب کر دے گا۔ پولیس نے ملزمان منور کو گرفتار کیا اور اس کو جو گرفتار ہے وہ خیر پور میں ایک مکان سے کیا، وہاں پر چھاپا مارا۔ ملزم نے دوپہر کو یہ واردات کی تھی، اس کے بعد اس کو انتظار تھا کہ سورج غروب ہو تو تاکہ وہ تاریکی میں لاش کو ٹھکانے لگا سکے۔ جب پولیس نے پوچھا کہ یہ تم نے قتل کیا کیوں، وہ اس خاتون کی عمر 29 سال تھی، تصویر آپ کے سامنے آ رہی ہوگی اور میں نے تھم نیل پہ بھی لگائی ہے۔ یہ وہ خاتون ہے جس نے تمہارے پیچھے اپنے گھر بار چھوڑ کے تم سے شادی کی اور 9 سال تک اس کے گھر والوں سے اس کے رابطے تک ختم ہو گئے، تو آخر قتل کی وجہ کیا بنی؟ تو یہاں پہ یہ منور بتاتا ہے پولیس کو کہ اس نے یہ قتل شک کی بنیاد پر کیا، شک کی بنیاد پر۔ اس شخص سے بھی اس کی شادی محبت کی تھی، اتنی زیادہ چیزوں کو فیس کرنے کے بعد وہ اس سے شادی کرتی ہے اور یہ اس کو شک کی بنیاد پہ قتل کر دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے اس کے سر پر اینٹیں ماری، اس کے بعد رسی سے اس کا گلا گھونٹا، اس کے مرنے کے یقین ہونے کے بعد گڑھا کھودا اور اس کو وہاں دفن کر کے میں نے جو مٹی ہے وہ اوپر ڈال دی۔ اب پولیس یہ کہتی ہے، اس سے پوچھا بھی گیا کہ جو سر پہ پھر گولی تھی وہ کہاں سے آئی، وہ کس نے ماری ہے؟ ایس ایس پی عرفان کے مطابق مقتولہ دفن کیے جانے کے وقت زندہ تھی یا نہیں اس بارے میں پوسٹ مارٹم کی حتمی رپورٹ سے معلوم ہوگا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید جب دفن اس خاتون کو کیا گیا تو شاید وہ زندہ تھی۔ تو یہ دیکھنا باقی ہے، پوسٹ مارٹم رپورٹ آنی ہے اور اس میں انکشاف ہوں گے۔ یہاں پہ آخر میں آپ سب کو ایک بہت ہی اہم چیز کہنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو لڑکیوں کو اتنے بڑے قدم نہیں اٹھانے چاہیے کسی بھی لڑکے کے پیچھے۔ اب آج یہ وہ لڑکا ہے جس نے ایک ٹائم پہ محبت کے دعوے کیے ہوں گے، پتہ نہیں کیا کیا کہا ہوگا، اور 9 سال کے بعد وہ اس خاتون کا قتل کر دیتا ہے اتنا بے رحمی سے، اس پہ تشدد کرتا ہے جب وہ زندہ ہوتی ہے، اور قتل اس لیے کرتا ہے کہ اس کو اس پہ شک تھا۔ خواتین، بچیاں تو بہت زیادہ اپنا خیال رکھیں۔ دوسرا والدین، اگر والدین کو یہاں پہ معلوم ہو رہا تھا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ، ان کی بہن کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے تو ان کو ایکشن لینا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ وہ یہ کہیں کہ وہ بھگتے اگر اس نے ایسا کیا۔ اب یہاں پہ اس فردوس کا بھائی یہ کہتا ہے کہ مجھے پچھتاوا ہو رہا ہے کہ کاش ہم اس ٹائم اپنی بہن کے پیچھے جاتے، اس کا پتہ کرتے۔ ہمارے آس پاس ایسے بہت سے واقعات ہیں، آپ لوگوں نے بھی دیکھے ہوں گے کہ والدین، چاہے لڑکی کی لو میرج ہو یا ارینج میرج ہو، بہت سے والدین کا کہنا یہی ہے کہ اگر ایک دفعہ لڑکی کی شادی ہو گئی ہے تو پھر ہو گئی ہے، اس کا ہم سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ اب وہیں رہے گی۔ اور یہ ایسی باتیں بہت سے ٹائم سے یہ چلتی آ رہی ہیں جو کہ اب ختم ہو جانی چاہیے۔ ہم لوگ جتنا ترقی کی جانب بڑھتے جا رہے ہیں، ایڈوانس ٹیکنالوجی ہوتی جا رہی ہے، ہم لوگ ایڈوانس ہو چکے ہیں، تو ان چیزوں کو بھی اب ایڈوانس ہونا چاہیے، اور ماں باپ کو بھی اور بچوں کو بھی، دونوں کو خیال رکھنا چاہیے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل، میرے پیج کو سبسکرائب کر لیں، اپنا فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں لازمی دیا کریں۔ اللہ حافظ۔